अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। 5 बुरूज खुशकिस्मत तरीन बुरूज जिन पर अक्टूबर मेहरबान है। ये खुशकिस्मत बुरूज पूरा महीना नोट गिनते गिनते थक जाएंगे। चांदनी के बिजनेस पर पैसा लगाएं या किसी भी सफ़ेद चीज़ का कारोबार करें, ये लोग चांदनी की तरह ही चमकेंगे। दोस्तों, अक्टूबर का महीना बहुत ही ज़बरदस्त होने जा रहा है। आपके तमाम मामलात में बड़ी ज़बरदस्त मदद आने वाली है। इस महीने 5 बुरूज की एनर्जी बहुत ज़्यादा बूस्ट करेगी। अगर इस लिस्ट में आपका भी बुरूज मौजूद है तो आप इस मौके से भरपूर फ़ायदा उठा सकते हैं। इस महीने आप अपने आप के अंदर बहुत ज़्यादा पावरफुल चेंजेस देखेंगे। आने वाला पूरा महीना इनके लिए कामयाबियाँ ही कामयाबियाँ होंगी। अगला पूरा महीना इनके लिए बहुत ज़्यादा खुशकिस्मत साबित होगा। अल्लाह ताला का इन पर ख़ास करम होगा। अगर हम प्लैनेट्स की मूवमेंट को देखें और एनालाइज करें तो आगे आने वाले पूरे महीने में तो ये 5 बुरूज ऐसे हैं जो बहुत ज़्यादा फ़ायदे में नज़र आ रहे हैं। ये 5 बुरूज इस दौरान बहुत ज़्यादा खुशकिस्मत रहेंगे। इनके लिए टाइम बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। दोस्तों, वीडियो बहुत ही ख़ास होने वाली है, लिहाजा आखिर तक हमारे साथ रहिएगा। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और साथ ही में लगे बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिलता रहे। चलें दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि इस लिस्ट में जो सबसे पहला खुशनसीब ज़ोडिक साइन है तो उसमें सबसे ज़्यादा फ़ायदा जिन बुरूज को मिल रहे हैं वो है बुर्जे सौर यानी कि टॉरस। तो बुर्जे सौर वालों, ये टाइम आपके कारोबार के लिहाज से बहुत अच्छा नज़र आने वाला है। इस ड्यूरेशन में आपके कंफर्ट में इजाफा होगा, आपको फैमिली की सपोर्ट मिलेगी, फ्रेंडशिप गेन्स मिलेंगे। आपके बड़े बुजुर्ग इस दौरान आपके लिए काफ़ी सपोर्टिव रहेंगे। इस ड्यूरेशन में आपकी वे ऑफ टॉकिंग में काफ़ी बेहतरी आएगी। इस ड्यूरेशन में आपकी बात में एक वजन पैदा होगा। इस ड्यूरेशन में आपकी बात की वैल्यू बढ़ेगी, लोग आपकी बात को सुनेंगे। आप ये कह सकते हैं कि आपके लिए ये टाइम गेम चेंजिंग टाइम साबित होगा। ये टाइम आपकी सेविंग के हवाले से, आपकी इनकम के हवाले से बहुत ज़बरदस्त नज़र आ रहा है। इस ड्यूरेशन में आपकी सोसाइटी में आपकी रेपुटेशन में काफ़ी बेहतरी आएगी। इस ड्यूरेशन में आपके घर का माहौल भी काफ़ी बेहतर रहेगा। आपके बड़े बुजुर्गों की ब्लेसिंग्स आप पर रहेंगी। खासतौर पर अगर आप कोई कम्युनिकेशन जॉब या बिजनेस करते हैं, कोई काम करते हैं, कोई कंसल्टेंट है या कोई लेक्चरर है या किसी भी किस्म की कोई बोलचाल वाला काम करते हैं तो ये टाइम उस हवाले से बहुत अच्छा नज़र आ रहा है। अगर आप एस्ट्रोलॉजर हैं या मोटिवेशनल स्पीकर हैं या किसी भी किस्म की कंसल्टेंसी का बिजनेस करते हैं तो ये टाइम इस हवाले से बहुत अच्छा रहेगा। आप अपने बिजनेस से, अपने काम से काफ़ी ज़्यादा पैसा बनाएंगे। और अगर हम नाम की बात करें, ऐसे अफराद जिनका नाम उर्दू में बे और वाव से आता है और इंग्लिश में बी और डब्ल्यू से आता है, ये टाइम आपके कारोबार के हवाले से बहुत अच्छा नज़र आ रहा है। इस ड्यूरेशन में आपकी कंफर्ट में इजाफा होगा, आपको फैमिली की सपोर्ट मिलेगी, फाइनेंशियल गेन्स मिलेंगे। इस ड्यूरेशन में आपकी बात में एक वजन पैदा होगा। इस ड्यूरेशन में आपकी बात की वैल्यू बढ़ेगी, लोग आपकी बात को सुनेंगे। आप कह सकते हैं कि आपके लिए ये टाइम गेम चेंजिंग टाइम साबित होगा। ये टाइम आपकी सेविंग के हवाले से, आपकी इनकम के हवाले से बहुत अच्छा नज़र आ रहा है। आपके बड़े बुजुर्गों की ब्लेसिंग्स आप पर रहेंगी। खासतौर पर अगर आप कोई कम्युनिकेशन जॉब या बिजनेस करते हैं तो ये टाइम उस हवाले से आपका बहुत अच्छा नज़र आ रहा है। तो बुर्जे सौर वालों, मेरी अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक आपको हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे, आप सदा खुशहाल रहें और अल्लाह पाक आपकी तमाम परेशानियों को दूर फरमाए और अल्लाह पाक आपको वो सब कुछ अता फरमाए जिसकी तमन्ना आप अपने दिल में रखते हैं। दोस्तों, इस लिस्ट में जो दूसरा खुशनसीब ज़ोडिक साइन है वो है बुर्जे मेज़ान यानी लिब्रा। क्योंकि बुर्जे मेज़ान वालों का रूलिंग प्लेनेट अभी वीनस है, क्योंकि इनके जायचे में जो ये योग बन रहा है वो इनके जायचे के 6th और 8th हाउस में बन रहा है। ये दोनों जायचे के कमज़ोर और ख़राब घर हैं और यहाँ पर दोनों अच्छे खुशबख्त प्लानिटरी पोजीशन की प्लेसमेंट्स हैं, जो कि इस चीज़ की तरफ इशारा है कि सबसे बड़ी बात तो ये है कि जो उनकी खोई हुई रकम थी वो इनको वापस मिल सकती है। कहीं पर भी वो रकम फंसी हुई थी या किसी को कोई कर्ज दिया था, उस कर्ज का वापस मिल जाना, या इसके अलावा इनकी ज़िंदगी में जो लोग बेरोज़गार हैं उनकी जॉब का लग जाना, इसके अलावा जो लोग जॉब करते हैं तो जॉब के दौरान उनकी इज्जत में इजाफा हो जाना और काम की जगह पर आपकी इज्जत और वक़ार में इजाफा हो जाना। और इसके अलावा इनकी ज़िंदगी में फिज़िकली तौर पर जो हेल्थ इश्यूज़ चल रहे हैं, कोई मसले मसाइल चल रहे हैं, कोई प्रॉब्लम्स चल रही हैं, तो इस ड्यूरेशन में उनको सेहत याबी मिलेगी। जो काफ़ी टाइम से बीमार थे तो उनको सेहत याबी मिलेगी, कारोबार में बढ़ावा मिलता हुआ नजर आएगा। इसके अलावा इनकी ज़िंदगी में जो इस्तवाजी तौर पर जो मसले मसाइल थे, आपस में लड़ाई झगड़ा था, घरेलू मामलात में जो परेशानी चल रही थी, उनमें अब आहिस्ता आहिस्ता बहुत बेहतरी आएगी। अब उनकी ज़िंदगी में लीडरशिप क्वालिटीज़ बेहतर होंगी, उनकी तरबियत में आला ज़रफ़ी रहेगी। ये अपनी ज़ात से लोगों को फ़ायदा पहुँचाएंगे, लोगों को ब्लेस्ड करेंगे,
سب سے زیادہ سورج کی بلیسمنٹ ان کے لیے خوشبختی لے کر آ رہی ہے اور یہ ٹائم 14 مئی تک رہے گا۔ اور اس کے علاوہ جن افراد کو اپنا برج نہیں معلوم تو جن کا نام اردو میں رے، تے اور توئیں سے آتا ہے اور انگلش میں آر اور ٹی سے آتا ہے، تو آر اور ٹی والے بھی اس دوران بہت فائدے میں نظر آ رہے ہیں۔ جو لوگ کاروبار کرتے ہیں ان کے کاروبار میں بڑھاوا ہوگا، اور جو لوگ جاب کرتے ہیں ان کے جاب کے دوران معاملات بہت بہتر رہیں گے۔ سوسائٹی میں ان کی عزت و وقار میں بھی اضافہ ہوگا۔ جو ہاؤس وائفز ہیں وہ بھی اس دوران بہت فائدے میں نظر آ رہی ہیں۔ اس ڈیوریشن میں آپ ہائر ایجوکیشن کے لیے بھی جا سکتے ہیں۔ دوستو اس لسٹ میں جو اگلا زوڈیک سائن ہے وہ ہے برج سملا یعنی کہ ورگو۔ تو برج سملا والو اس ڈیوریشن میں جو لوگ ان ایمپلائڈ ہیں ان کو نوکری مل سکتی ہے۔ اگر آپ نے اپنا کوئی نیا بزنس سٹارٹ کیا ہے تو اس کا آپ کو اچھا رزلٹ مل سکتا ہے، یا اس ڈیوریشن میں آپ کو بزنس کی نئی اپرچونٹیز مل سکتی ہیں۔ مینٹل سٹیبلٹی رہے گی، آپ کا ہارڈ ورک پے آف کرے گا اور آپ کی کوششیں کامیابی میں بدل جائیں گی۔ آپ کی کریج بریورینس میں اضافہ ہوگا۔ اس دوران آپ لائم لائٹ میں رہیں گے۔ اس ڈیوریشن میں آپ بزنس میں کسی کے ساتھ پارٹنرشپ بھی کر سکتے ہیں، اور یہ ٹائم آپ کے انویسٹمنٹ کے لحاظ سے بھی بہت اچھا نظر آ رہا ہے۔ یہ ٹائم آپ کے پروفیشنل کے لحاظ سے اوورآل بہت اچھا رہے گا، جس میں آپ کی پروفیشنل گروتھ میں اضافہ ہوگا، اور اس دوران آپ کے والد کی صحت میں بھی بہت بہتری آئے گی۔ آپ کے تعلقات اپنے فادر کے ساتھ بہت اچھے رہیں گے، اور بزنس کے حوالے سے آپ کو نئی اپرچونٹیز ملیں گی۔ یہ ٹائم آپ کی صحت کے حوالے سے بہت اچھا نظر آ رہا ہے۔ اس ڈیوریشن میں آپ کی صحت میں کافی بہتری آئے گی۔ بس اس دوران آپ کو اپنی لو لائف پہ دھیان دینا ہے، کیونکہ اس دوران آپ کے رومانس کے معاملات کچھ بہتر ثابت نہیں ہو رہے۔ اس دوران آپ کو کافی کیئرفل رہنا ہے، ادروائز یہ ٹرانزٹ آپ کے لیے ہر لحاظ سے فائدہ مند رہے گا۔ میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے، آپ سدا خوشحال رہیں، اور اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے، اور اللہ پاک آپ کو وہ سب کچھ عطا فرمائے جس کی تمنا آپ اپنے دل میں رکھتے ہیں۔ دوستو اس لسٹ میں جو اگلا زوڈیک سائن ہے وہ ہے برج دل یعنی کہ ایکویریس۔ تو برج دل والو اس ڈیوریشن میں آپ کی سیلنگ میں اضافہ ہوگا۔ جو لوگ ان ایمپلائڈ ہیں ان کو روزگار ملے گا، اور آپ کی فیملی کی بھی آپ کو بھرپور سپورٹ ملے گی۔ آپ مینٹلی طور پر سٹیبل رہیں گے، آپ کے ہارڈ ورک کا پھل آپ کو ضرور ملے گا۔ اس ڈیوریشن میں آپ گولڈ، سلور اور ڈائمنڈ بھی بائی کر سکتے ہیں۔ آپ کی وے آف ٹاکنگ بہت ہی امپریسو ہوگی، آپ کی سپیکنگ سکلز میں بہتری آئے گی۔ یہ ٹائم آپ کے لیے سونے پر سہاگا والا رہے گا۔ اس ٹائم میں آپ کی زندگی بدل سکتی ہے، آپ مٹی میں بھی ہاتھ ڈالیں گے سونا بن جائے گی۔ اتنا بہترین ٹائم آپ کے لیے شروع ہونے جا رہا ہے، تو آپ نے اس ٹرانزٹ کو بالکل بھی ضائع نہیں کرنا اور اس کا بھرپور فائدہ اٹھانا ہے۔ جاب کے دوران آپ کو پروموشن یا انکریمنٹ لگ سکتا ہے، آپ کو فائنینشیل گینز ملیں گے۔ جو لوگ سٹاک مارکیٹ میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو وہاں سے آپ کو اچھے خاصے ریٹرنز مل سکتے ہیں۔ اس ڈیوریشن میں آپ کی قسمت آپ کا بھرپور ساتھ دے گی، آپ کے جو پینڈنگ ورکس تھے آپ کلک کر جائیں گے، آپ کے بہن بھائی آپ کو سپورٹ کریں گے۔ اس ڈیوریشن میں آپ کی سیونگز میں بہتری آئے گی اور آپ ملٹیپل سورسز سے ارن کریں گے۔ اگر آپ جاب سوئچ کرنے کا سوچ رہے تھے آپ جاب سوئچ کر سکتے ہیں، انشاءاللہ تعالی آپ کو کامیابی ملے گی۔ آپ کی لائف پارٹنر کے ساتھ آپ کے رشتے اور زیادہ بہتر ہوں گے۔ میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے، آپ سدا خوشحال رہیں، اور اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے، اور اللہ پاک آپ کو وہ سب کچھ عطا فرمائے جس کی تمنا آپ اپنے دل میں رکھتے ہیں۔ دوستو اس لسٹ میں جو اگلا خوش نصیب زوڈیک سائن ہے وہ ہے برج عقرب یعنی کہ اسکارپیو۔ تو برج عقرب والو آپ پچھلے دنوں کچھ پریشانی کا شکار تھے، مینٹل سٹریس کا شکار تھے، آپ کا کانفیڈنس لیول کافی ڈاؤن تھا، لیکن انشاءاللہ تعالی جیسے ہی مارس آپ کے 10th ہاؤس میں ٹرانزٹ کرے گا تو آپ کے کانفیڈنس لیول میں کافی بہتری آئے گی، آپ کی کریج بریورینس میں اضافہ ہوگا۔ اس دوران آپ لائم لائٹ میں رہیں گے۔ اس ڈیوریشن میں آپ بزنس میں کسی کے ساتھ پارٹنرشپ بھی کر سکتے ہیں، اور یہ ٹائم آپ کے انویسٹمنٹ کے لحاظ سے بھی بہت اچھا نظر آ رہا ہے۔ یہ ٹائم آپ کے پروفیشنل کے لحاظ سے اوورآل بہت اچھا رہے گا، جس میں آپ کی پروفیشنل گروتھ میں اضافہ ہوگا، اور اس دوران آپ کے والد کی صحت میں بھی بہت بہتری آئے گی۔ آپ کے تعلقات اپنے فادر کے ساتھ بہت اچھے رہیں گے، اور بزنس کے حوالے سے آپ کو نئی اپرچونٹیز ملیں گی۔ یہ ٹائم آپ کی صحت کے حوالے سے بہت اچھا نظر آ رہا ہے۔ اس ڈیوریشن میں آپ کی صحت میں کافی بہتری آئے گی۔ بس اس دوران آپ کو اپنی لو لائف پہ دھیان دینا ہے، کیونکہ اس دوران آپ کے رومانس کے معاملات کچھ بہتر ثابت نہیں ہو رہے۔ اس دوران آپ کو کافی کیئرفل رہنا ہے، ادروائز یہ ٹرانزٹ آپ کے لیے ہر لحاظ سے فائدہ مند رہے گا۔ تو برج عقرب والو میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے، آپ سدا خوشحال رہیں، اور اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے، اور اللہ پاک آپ کو وہ سب کچھ عطا فرمائے جس کی تمنا آپ اپنے دل میں رکھتے ہیں۔
تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو. میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو بہت پسند آئی ہوگی. اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں. خدا آپ کا حامی و ناصر ہو.